Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear audience, dear teacher, head teacher and government employee. Assalamu alaikum. नाजरीन, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने 25% स्पेशल अलाउंस का ऐलान कर दिया है। उसका नोटिफिकेशन बाकायदा जारी कर दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ को ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। 5/8/2021 को ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तमाम पंजाब में फिनांस डिपार्टमेंट की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सेक्रेटरी फिनांस डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब लाहौर। इसका उन्वान क्या है? ग्रांट ऑफ स्पेशल अलाउंस 2021 टू द एम्प्लॉइज ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब इन बेसिक स्केल 1 से लेकर 19 तक वो आर नॉट रिसीविंग एनी केडर और सर्विस स्पेसिफिक अलाउंस। जी नाज़रीन, जिस तरह ये उन्वान आपके सामने है, उन्वान में ये दिया गया है कि 25% स्पेशल अलाउंस का जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के मुलाजमीन के लिए ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ऐसे मुलाजमीन जो केडर या सर्विस या स्पेशल स्पेसिफिक कोई अलाउंस ले रहे हैं तो उनको 25% अलाउंस जारी नहीं किया जाएगा। तो चलते हैं इसकी डिटेल की तरफ, लेकिन डिटेल में जाने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है, उसको अंगूठे से प्रेस करें और इसके साथ बेल आइकन का बटन है, घंटी का बटन है, उसको ऑल पे प्रेस किया करें ताकि हमारा नोटिफिकेशन वीडियो का टाइम टू टाइम आपको मिल सके। तो चलते हैं डिटेल की तरफ। इसमें ये कहा गया है, ये मैं आपको सारा पढ़ के सुना देता हूँ। ये कि गवर्नमेंट आपकी तरफ से ये प्लीज़ रेफर टू द गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब फिनांस डिपार्टमेंट लेटर नंबर ये डेटेड ऑन द सब्जेक्ट सीटेड अबव। इसमें ख़ास तौर पर ये कहा गया है कि ऑफिस ऑफ द रिक्वेस्ट ऑफ नंबर ऑफ क्वेरीज फ्रॉम डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिसर की रिगार्डिंग ये तमाम मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अकाउंट ऑफिसर की तरफ से लेटर बार बार आता गया है कि इसकी जो किसको हम क्लैरिफिकेशन करें इसकी कि किसको हमने 25% अलाउंस देना है और किसी को नहीं देना स्पेशल अलाउंस 2021। द सिविल सर्वेंट्स एंड कंट्रैक्ट एम्प्लॉई बेसिक स्केल 1 to 25% ऑफ इनिशियल ऑफ द बेसिक स्केल 2017 वाइड अबव रेफरेंस लेटर। तो इसमें ये कहा गया कि स्पेशल अलाउंस जो है 25% स्केल नंबर 1 से लेकर 19 तक देना है और ये इसकी क्लैरिफिकेशन कर दी जाए कि किसको देना है किसको नहीं देना है। तो पैरा नंबर में ये 4 पढ़ रहा हूँ। खास तौर पर आपके वो कह रहा है कि डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिसर आर सीकिंग क्लैरिफिकेशन copies enclosed regarding admissibility of special allowance 2021 to the employees of Punjab government who are drawing any allowance under these allowances finance department above referred letter। ये मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिसर ने कहा है कि कौन से मुलाजमीन को सरकारी मुलाजमीन को स्पेशल अलाउंस दिया जाए। तो इसकी क्लैरिफिकेशन आ गई है। नंबर 1 है अलाउंसेज लाइक क्वालिफिकेशन अलाउंस, पर्सनल अलाउंस, इंटीग्रेट अलाउंस, वाशिंग अलाउंस, इंटरटेनमेंट अलाउंस, SR पोस्ट अलाउंस, स्पेशल कन्वे अलाउंस, मंथली अलाउंस, चार्ज अलाउंस, ओवर टाइम अलाउंस, कंप्यूटर अलाउंस,
ETC are not cadre specific allowances. جی ہاں ناظرین، یہ کہہ رہا ہے کہ اس میں یہ جو ہے کیڈر اسپیسیفک الاؤنس، یہ جو میں نے ابھی پڑھے ہیں، یہ کیڈر یا اسپیسیفک الاؤنس نہیں ہے. ہنس employees who are receiving such allowances are entitled to special allowance 2021 as such. تو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو ہم نے ابھی الاؤنس پڑھے ہیں، یہ اگر کوئی لے رہا ہے تو وہ اس کے لیے ایلیجیبل ہے اسپیشل الاؤنس کی طرف سے، ان کو اسپیشل الاؤنس دیا جائے گا جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھے ہیں. تو نمبر 2 ہے آن دی ادر ہینڈ ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس، پبلک پولیس لا اینڈ کیڈر الاؤنس، فکسڈ اینٹی کمپیوٹر کمپوزیشن الاؤنس، فکسڈ ڈیلی الاؤنس، سیکریٹریٹ الاؤنس، جوڈیشل الاؤنس، اسپیشل جوڈیشل الاؤنس، ٹیکنیکل الاؤنس، نرسنگ پروفیشنل الاؤنس، ایگزیکٹو الاؤنس، انسینٹیو الاؤنس ETC. تو آر کیڈر سروس اسپیسیفک الاؤنسز اینڈ امپلائیز ہو آر ڈرانک اینی ٹائپ آف دوز الاؤنسز آر اینی ویئر کیڈر اسپیسیفک الاؤنسز شیل ناٹ بی ایلیجیبل فار اسپیشل الاؤنس 2021. تو ناظرین، آپ کے سامنے یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ ایسے الاؤنس جو میں نے ابھی پڑھے ہیں، جیسے ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس ہے، پولیس لا الاؤنس ہے، فکسڈ الاؤنس ہے، اسپیشل جوڈیشل الاؤنس ہے، یہ ایسے ملازمین جو یہ ایسے الاؤنس لے رہے ہیں ان کے لیے اسپیشل الاؤنس نہیں ہے، ان کو اسپیشل الاؤنس نہیں دیا جائے گا. جی ہاں ناظرین، تو ایسے ملازمین جن کو ایسے یہ 11 قسم کے الاؤنس ہیں وہ لے رہے ہیں، ان کو اسپیشل الاؤنس نہیں دیا جائے گا. اور جو نہیں لے رہے ایسے الاؤنس میں سے کوئی بھی الاؤنس نہیں لے رہے، ان سب کو اسپیشل الاؤنس خاص طور پر دیا جائے گا. خاص طور پر جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے ان میں ایسے اس قسم کے الاؤنسز نہیں دیے جا رہے، تو ان سب کو الاؤنس اسپیشل الاؤنس جو ہے وہ مبارک ہو. خاص طور پر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے تمام ملازمین کو اسپیشل الاؤنس 25% مبارک ہو. اگر آپ کو یہ ہماری محنت، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگتی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ بالکل سامنے اس کو پریس کرنا ہے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، اس کے ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو اس کو پریس کریں، اور اس ویڈیو کو لازمی شیئر بھی لازمی کرنا ہے. پلیز آپ دیکھ لیں. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. شکریہ.